डॉक्टर सुलेरी सर, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, अब मीडिया रिपोर्ट्स कुछ इस तरह की भी हैं कि कैबिनेट के अंदर ये बिल जो है मिनी बजट जिसको कहा जा रहा है, ये अगले दिन डिस्कस हुआ। और क्योंकि उस वक्त तक खैबर पख्तूनख्वा की जो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस का रिजल्ट है वो सामने आ चुका था, तो काफ़ी मिनिस्टर्स ने ये कहा कि इसको जी अभी रहने दें, ये पार्लियामेंट में लेके गए और इसको एक तो पास करवाना मुश्किल होगा, और दूसरा अभी पहले मरहले में हमारा इतना बुरा हाल हुआ है तो आगे क्या होगा। जी शुक्रिया आरफा। कैबिनेट के अंदर क्या डिस्कशन हुई उसके बारे में तो मुझे ज़्यादा इल्म नहीं है, लेकिन देखिए, इस बिल में पहली बात तो यह है कि इसको मिनी बजट कहा क्यों जाता है। मिनी बजट इसको इसलिए कहा जा रहा है कि ये फाइनेंस बिल जो था उसमें चूंकि तरमीम है और वो तरमीम पार्लियामेंट के जरिए ही होगी, तो लिहाजा इसको मिनी बजट का नाम दिया जा रहा है। जैसा कि आपने अपने इंट्रोडक्शन में बताया कि कुछ सेल्स टैक्स एग्जम्पशन थी, उनको ख़त्म करना है, कुछ ज़ीरो रेटेड गुड्स थी, कहीं पे रिड्यूस टैक्स रेट था, और सेल फोन के केस में उन पे उनकी मालियत के हिसाब से जो था वो जीएसटी लगती थी, तो उसको हार्मोनाइज करना है, और ये चीज़ जो है ये पार्लियामेंट में होगी। इससे महंगाई में इजाफा जो है कुछ अशिया पर यकीनन होगा। मोबाइल फ़ोन महंगे हो जाएंगे, कंप्यूटर्स महंगे हो जाएंगे, सोना चांदी ज्वेलरी के आइटम और रीमेल्टेबल स्क्रैप जो है ये महंगा हो जाएगा। जिन चीज़ों पे मेरी इतलात के मुताबिक फ़र्क नहीं पड़ेगा उसमें जो एक्सपोर्ट जो है के लिए रॉ मटेरियल उसकी इंपोर्ट पे एग्जम्पशन बरकरार रहेगी। जो बेसिक फूड आइटम्स हैं और जो बेसिक हेल्थ आइटम है, एजुकेशन जो है उन पे एग्जम्पशन जो है वो बरकरार रहेगी। अब अगर खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन रिजल्ट के बाद काबीना में कुछ जो है मिनिस्टर्स उन्होंने मशवरा दिया कि इसको मौखर कर दिया जाए, तो उन्होंने यकीनन दिया होगा, तो ये एक पॉलिटिकल स्ट्रेटजी है, लेकिन एक इकोनॉमिक स्ट्रेटजी है। और वो इकोनॉमिक स्ट्रेटजी ये है कि अगर ये सारा कुछ 12 जनवरी से पहले नहीं होता और ये वाला एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मीटिंग मिस होती है, तो फिर आपके पास प्लान बी क्या है। जिस तरीके से करंट अकाउंट डेफिसिट को देख रहे हैं या बाकी जो चीज़ें हैं, तो अगर तो वो भी कैबिनेट में प्लान बी डिस्कस हुआ है तो फिर तो शायद इसको मौखर कर दिया जाए, लेकिन अगर प्लान बी नहीं है तो मेरा ख्याल है फिर साहब यही है कि मजीद डिले किए बगैर इसको 12 जनवरी से पहले कंप्लीट कर लिया जाए। बिल्कुल सही जी। डॉक्टर बेंगोली, ये जो है जैसे ना कि डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि ये पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी तो हो सकती है, इकोनॉमिक नहीं। बट सर, इस वक्त ऑब्वियसली जब भी एक हुकूमत होगी जो इलेक्शंस जीत कर आई है, तो उसके लिए पॉलिटिकल और इकोनॉमिक स्ट्रैटेजी तो सर हाथ साथ साथ ही चलते हैं। कितना मुश्किल है, और ख़ास तौर पे सर इसके साथ जो दूसरा भी एक इशू जुड़ा हुआ है, आपने भी उस पर बहुत बात की है, जो स्टेट बैंक की ऑटोनॉमी का बिल है उसको भी बहुत उसमें ताख़ीर हुई है। और बार बार अगेन रिपोर्ट्स इस तरह की सामने आई हैं कि हुकूमत चाहती है कि वो ऑर्डिनेंस के ज़रिए हो जाए, उसको पार्लियामेंट में ना लाया जाए, मगर आईएमएफ जो है वो मान नहीं रहा इस बात पे। शुक्रिया अरफा। मैं साल भर से ये कहता रहा हूँ, आपके लास्ट प्रोग्राम में जब मैं था तो उस वक्त भी मैंने कहा था, और अभी शबर जैदी साहब ने भी इसकी तस्दीक की है कि पाकिस्तान बैंकरप्ट हो चुका है। ये वो मईशत है जिसका दिवालिया हो चुका है। जब आप बैंकरप्ट होते हैं तो जो बैंकर होता है वो आपके एसेट्स पे काबिज हो जाते हैं, उसका नीलाम करते हैं और अपने पैसे वसूल करते हैं। पाकिस्तान एक बैंकरप्ट स्टेट है और IMF इज़ द बैंकर ऑफ ऑल बैंकर्स। उन्होंने कुछ शराइत रखी हैं कि अगर मईशत चलनी है तो इन शराइत पे चलेगी। मेरा नहीं ख्याल है कि हमारे पास कोई चॉइस है इसको एक्सेप्ट न करने के बजाय। इसकी जो नताइज है वो उस पर तो बहुत बात हो चुकी है। आबिद सुलेरी ने भी अभी कहा महंगाई तो होगी, सिर्फ कंप्यूटर्स और गोल्ड आइटम्स नहीं महंगे होंगे। इस वक्त जो एग्जेम्पशंस है वो फूड आइटम्स को भी है। सिर्फ डायरेक्ट एग्जेम्पशन से चीज़ें सस्ती नहीं होती है, उन आइटम्स की जो इनपुट्स पे टैक्स होते हैं वो भी एग्जेम्प्ट है। इस वक्त सारे एग्जेम्पशंस खत्म हो जाएंगे अक्रॉस द बोर्ड।
تو اور جو اسٹیٹ بینک کا ہے وہ تو بالکل ریاست کے جو رٹ ہے وہ توڑنے کے برابر ہے. ایک حکومت کو اگر قرضہ چاہیے اپنے معاملات چلانے کے لیے تو وہ اسٹیٹ بینک سے نہیں لے سکتا, وہ کمرشل بینک سے لے سکتا ہے, اور کمرشل بینک کو اجازت ہے اسٹیٹ بینک کی طرف سے کہ وہ حکومت کو قرضہ دے. یعنی جو حکومت ہے وہ پرائیویٹ کمرشل بینکس کے محتاج ہو جائیں گی. اور اگر کوئی جنگ کی صورت ہے, فوج کو پیسے چاہیے, وہ بھی اسٹیٹ بینک نہیں دے گی, اس لیے کہ اسٹیٹ بینک کا اختیار نہیں ہوگا حکومت کے پیسے دینے کا. لیکن مسئلہ یہ آج ہمارا سامنا ہے ایشوز کا. بات یہ ہے کہ پچھلے 40 سال سے ہم معیشت کو بگاڑ رہے ہیں. ہم اپنی جو بجٹ ڈیفیسٹ ہے بالکل صحیح اس کو بڑھاتے چلے گئے, اور ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے اس کو بڑھاتے چلے گئے. ایکسپورٹ 10 سال پہلے جو تھی آج بھی وہی ایکسپورٹ کی ویلیو ہے, امپورٹس بڑھتی چلی گئی. جہاں $100 کے ایکسپورٹ پہ $120-130 امپورٹ ہوتی تھی, اب $100 کے ایکسپورٹ پہ $230 امپورٹ ہوتی ہے. یہی حال ڈومیسٹک ریونیو کا ہے. تو یہ ہم طے کرنے کو تیار نہیں ہے. شروع میں آپ نے پرائم منسٹر کا ایک کوٹ سنایا, مجھے سمجھ میں نہیں آتا ان کو کون بریف کرتا ہے. کہہ رہے تھے کہ معیشت جب ٹھیک ہونے لگتی ہے تو ڈالر شارٹ ہو جاتے ہیں. ڈالر شارٹ ہونا جو ہے معیشت کی کارکردگی کا حصہ ہے, شارٹ یا سرپلس ہونا. ڈالر اکانومی کوئی معیشت سے الگ نہیں ہے کہ آپ کی معیشت تو بہتر ہو رہی ہے اور ڈالر کم ہوا تو معیشت خراب ہو گئی. پتہ نہیں یہ کیا کہ لیفٹ کان سے ہم جو سنتے ہیں وہ اس لیے سب کچھ ٹھیک سن رہے تھے, رائٹ کان جو ہے وہ خراب ہو گیا. بات کر رہے ہیں جو اس وقت یہ قیاس آرائی ہو رہی ہے کہ جو منی بجٹ آنا ہے اس میں اتنی تاخیر کیوں ہوئی ہے, یا تاخیر ہے بھی صحیح. کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے الیکشنز کے بعد حکومت کے اندر بھی بہت بے چینی ہے اور خدشات ہیں کہ اس بل کو پاس کرنے کے بعد کیا ریمیفیکیشنز حکومت کے لیے ہوں گے. ڈاکٹر سلیری سر, اہم چیز یہاں آپ نے خود 12 جنوری کا ذکر کیا IMF بورڈ کا, تو سر اگر تب تک حکومت نے یہ پاس نہیں کیا تو سر اس کے کانسیکوینسز ذرا ہمیں سمجھائیں. I mean, ابھی سے کہ اگلی ٹرانچ جو ہے اس میں تاخیر ہوگی, کوئی اور امپیکٹ ہوگا, کیا ہوگا سر؟ جی میں پہلے صرف ون لائنر ایڈ کرنا چاہ رہا تھا. ڈاکٹر کیسر بنگالی صاحب بڑے بھائی ہیں, بڑا احترام ہے مجھے. میں تھوڑا سا ان کی رائے سے اختلاف کرتا ہوں کہ اگر پاکستان اس وقت ایک بینکرپٹ یا ایک وہ دیوالیہ اسٹیٹ ہے تو وہ شاید پچھلے 20-25 سال سے ایسا ہی چلتا آ رہا ہے. کیونکہ اگر آپ اسٹیٹ بینک کے ریزروز دیکھتے ہیں, کمرشل بینکس کے ریزروز یا باقی انڈیکیٹرز دیکھتے ہیں تو شاید کو بہت زیادہ فرق ان میں پچھلے 15-20 سالوں میں نہیں آیا ہے. تو اگر اس وقت پاکستان جو تھی وہ اکانومی چل سکتی تھی تو انشاءاللہ ابھی بھی وہ کسی نہ کسی طریقے سے سیمی فنکشنل رہے گی. عارف آپ کا جو مین کوسچن جو آپ نے کیا, دیکھیے اگر 12 جنوری کو نہیں ہوتا تو اس کے 2-3 کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. ایک تو یہی ہے کہ مارچ 2021 میں آپ کو لاسٹ ٹرانچ ملی تھی, اس کے بعد تقریباً 9 مہینے گزر گئے ہیں, اس کے بعد کوئی ٹرانچ نہیں ملی. تو اسی طریقے سے چلتا رہے گا انٹل کہ یہ پروگرام جو ہے یہ خود ہی کنکلوڈ ہو جائے, اس کا ٹائم پورا ہو جائے اور یہ انکنکلوزیو رہ جائے. اور دوسری صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ پروگرام جو ہے وہ کوئی ایک پارٹی سسپینڈ کر دے, یا وہ پاکستان کہہ دے کہ ہم اس میں مزید انٹرسٹڈ نہیں, یا وہ IMF کہہ دے. لیکن اگین لوکنگ ایٹ نمبرز, اسپیشلی جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کے نمبرز ہیں, میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی بڑا صائب اقدام ہوگا دونوں طرف. اس وقت اتھارٹیز یعنی گورنمنٹ آف پاکستان اور IMF انگیج ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, اور اس کا کوئی نہ کوئی حل نکال لینا چاہیے. کل شوکت ترین صاحب سینیٹر منتخب ہو گئے ہیں, ہوپ فلی ایک آدھ دن میں وہ وزیر خزانہ کا اپنا حلف اٹھا لیتے ہیں, تو اس کے بعد حکومت کو کوئی ایسا طریقہ کرنا ہوگا کہ اس کو ایک منیملسٹک ایجنڈا. ڈاکٹر صاحب ویری کوئکلی یہ بتائیے گا, کیا یہاں کوئی گنجائش ہے ٹو ری نیگوشیٹ دیز کنڈیشنز ود دی IMF؟ ویری کوئکلی سر. دیکھیے ری نیگوشیشن میں جانے کا فائدہ نہیں ہوگا, کیونکہ اب آپ کے پاس اگلا سال سپٹمبر تک کا ٹائم ہے, اس کے بعد الیکشن ایئر ہے, اور الیکشن ایئر میں کوئی بھی سیاسی حکومت جو ہے, وہ پچھلی حکومتیں ہو یا یہ والی حکومت, وہ نہیں چاہے گی کہ
ऐसे प्रोग्राम में आ जाए जहाँ पे उसको वो जो लास्ट ईयर में स्पेंडिंग स्प्री पे जाती है हर हुकूमत के, उससे उसको रोका जाए। तो जाहिर है कि पीटीआई पिछली हुकूमतों की तरह पीटीआई की भी ख्वाहिश होगी कि इलेक्शन ईयर में एक पॉपुलर बजट दे, इलेक्शन ईयर में वो ज्यादा स्पेंडिंग करे, वो जो लोन्स कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम को फुल स्केल पे रोल आउट किया जाए। तो अगर वो IMF प्रोग्राम में होंगे तो वो शायद ऐसा करना मुश्किल हो जाएगा। हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें।